दुल्हन ने अपने दूल्हा से अनोखी शर्त रख दी। कहती है, अगर आप दाढ़ी कटवा के आओगे तो मेरे घर बारात लेके आना, वरना मेरे घर बारात लेके आने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आपसे शादी नहीं करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? कहानी में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी गुजारिश है कि वे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें और कमेंट भी किया करें। एक गांव था जिस गांव में हाई स्कूल था और उस गांव में मेन बाज़ार था। साथ वाले जितने लोग थे ना उस गांव में आते थे बच्चियों को पढ़ाने के लिए और सामान खरीदने के लिए। उसी गांव में एक लड़का रहता था जिसकी दाढ़ी थी और ट्रैक्टर चलाता था। माँ बाप का अकलौता बेटा था, ज़मीन जायदाद काफ़ी थी। लड़का बड़ा समझदार और सुलझा हुआ लड़का था, कोई उसमें बुरे ऐप नहीं थे, कोई नशा पानी नहीं करता था। उसी गांव में साथ वाले गांव से एक लड़की पढ़ने आती थी स्कूल में, जो मैट्रिक में पढ़ रही थी। लड़की बहुत खूबसूरत थी, भरे हुए जिस्म की मालिक थी। अब ये ट्रैक्टर पे जो जाता है वो स्कूल जा रही होती। ये कभी ट्रैक्टर पे सब्ज़ी लेके जा रहा है, कभी ट्रैक्टर पे वो भैंसों का चारा लेके जा रहा है ट्राली के साथ। तो लड़की से ना आँखों में इनका ना प्यार शुरू हो गया। आँख में ठका, चलता रहा। 3-4 माह आँखों में प्यार चलता रहा। उसके बाद ना कहीं मिलते हैं, गिफ्ट वगैरह देते हैं और प्यार थोड़ा आगे चढ़ता है। इसी असना में प्यार यहाँ तक पहुँचा, लड़की ने मैट्रिक कर लिया। लड़की के माँ बाप ने लड़की को आगे नहीं पढ़ाया और लड़की को बिठा दिया घर पे। अब ये आशिक और मशहूर था ना, इनका ना टाइम पास ना हो, दोनों में आग लगी हुई थी, तड़प थी। कहते हैं तड़प ही ऐसी है। अब ये लड़का और लड़की उस गांव में कहीं जगह ढूंढते हैं, मिलते हैं। तो लड़की ना अपने आशिक से कहती है, देखो ये जो इश्क और मुश्क है ना, छुपाए छुपता नहीं है, किसी को मालूम पड़ गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। तुम और मैं एक ही बिरादरी के हैं, तुम्हारे बड़े मेरे बड़ों को जानते हैं, मेरे बड़े तुम्हारे बड़ों को जानते हैं। बेहतर है कि अपने बड़ों से कहो कि मेरे घर रिश्ता लेके आए ताकि हमारी शादी हो जाए। लड़का कहता ठीक है। लड़का अपने घर आता है। लड़का बहुत सुलझा हुआ लड़का था, अपने माँ बाप को सारी बात बताता है। ऐसे ऐसे उस गाँव की लड़की है, मैं उससे प्यार करता हूँ, शादी करना चाहता हूँ। वो मान जाते हैं, वो जाते हैं रिश्ता लेके लड़की घर में। लड़की घर वाले भी मान जाते हैं और ना उनके आपस में दिन तय हो जाते हैं। अभी सारी कहानी में कहीं विलन नज़र नहीं आ रहा। अभी विलन की एंट्री कराता हूँ मैं। अब ना जो ही ये बात होती है ना ज़द-ए-आम, तो लड़की ना अपनी दोस्तों को, अपनी कज़नों को ना अपने होने वाले शोहर की फ़ोटो दिखाती है। कहती ये देखो मेरा होने वाला शोहर है, इससे मेरी शादी होगी। उसकी एक कज़न थी जो बड़ी तेज़ थी, बड़ी चतुर थी। वो उसे कहती है, नूरीन तू इससे शादी करेगी? देख इसकी दाढ़ी कितनी बड़ी बड़ी है तो स्मार्ट हैंडसम जवान है, पर देख शादी के बाद चंद माह बाद में उजड़ पुजड़ जाएगा। दाढ़ी रखी हुई है और ट्रैक्टर चलाता है और साथ वाले गांव में तू शादी कर रही है, वही तो कुएं के मेंढक रहेगी। तू तो पढ़ी लिया है, 10 पास किया है, कहीं शहर में शादी कर, तू माहौल बदल। ये क्या हुआ, यहाँ से वहाँ चली जाएगी, साथ साथ गाँव में। यहाँ तू जब पैदा हुई थी साथ वाले गाँव में पढ़ने जाती थी, उस गाँव में शादी कर रही है। और मेरे लिए तो अच्छा नहीं है बंदा, तुम सोच ले फिर भी। अब नूरीन ये बात सुन रही है और नूरीन की माँ भी ये बात सुन रही है। पंजाबी की एक मिसाल है, जहेजी कुक ओहदी कुक दे बच्चे। उसकी माँ भी लाई लग थी और नूरीन भी लाई लग थी। अब नूरीन को ना ये बात ना जहन में बैठ गई कि मेरे शोहर की दाढ़ी है और ट्रैक्टर चलाता है। इसलिए अगले दिन ना अपने शोहर को फ़ोन किया, होने वाले शोहर को। कहती है कि मैं आपसे ना 2 फरमाइशें कर रही हूँ, अगर पूरी ना की तो मेरे घर बारात लेकर नहीं आना आपने। वो कहता हो क्या गया है, मेरी जान बताओ क्या फरमाइशें हैं, तुम्हारे लिए मैं चांद तारे तोड़ लाऊं? वो कहते चांद तारे नहीं तोड़ने, आपने ट्रैक्टर चलाना बंद कर देना है, आपने ट्रैक्टर नहीं चलाना। वो कहता मुश्किल नहीं है, मेरे पास इतना पैसा है कि मैं बंदा ड्राइवर रख सकता हूँ। कहता ठीक है, ये बात तो मैंने मान ली। अगली बात, आपने दाढ़ी कटवानी है। कहते दाढ़ी क्यों कटवानी है? कह रही मेरी दोस्त है, मेरी कज़न कहती हैं आपको दाढ़ी अच्छी नहीं लगती, अजीब से लगते हो, जंगली से लगते हो। वो कहता है शादी तुम्हारी दोस्तों ने करनी, तुमने करनी है, उन्हें क्या इतराज़ है? कहता नहीं बस मेरी दोस्तों ने कह दिया तो आपको दाढ़ी कटवानी है। वो कहता ठीक है ठीक है। वो इस कान से सुनता है, इस कान से निकाल लेता है। वो समझता है मजाक कर रही है। सिलसिला बढ़ता गया और लड़की इसको बार बार याद कराती रही कि मैं फिर कह रही हूँ आपको कि मेरे घर बारात लेके तभी आना जब चेहरे पे दाढ़ी नहीं होगी, वरना मैं घर छोड़ के भाग जाऊंगी। इसने सीरियस ना लिया, समझाता रहा प्यार से, ऐसे नहीं करते। वो समझ गई होगी पर समझी ना। उसकी माँ भी ऐसी थी, माँ ने भी कहा बेटा तो सही कह रही है। अभी वो दिन आया कि बारात जनाब वेड़े में आ गई। जब लड़की की दोस्तों ने देखा कि बारात घर में आ चुकी है, उसने दाढ़ी नहीं काटी, फ़ौरन भागी भागी नूरीन के पास आती हैं और कहती हैं
تو کہہ رہا تھا تمہارا جو دلہا ہے ہونے والا تم سے بہت پیار کرتا ہے، دل و جان سے تم پہ فدا ہے، اس نے تمہارے کہنے پہ داڑھی تو کاٹی نہیں ہے، خاک پیار کرتا تم سے۔ وہ کہتی نہیں کاٹی، وہ کہتی نہیں کاٹی۔ وہ کمرے میں جاتی ہے اور کھڑکی کھول کے وہاں سے نا چادر لٹکاتی ہے لمبی سی نیچے کو، اور ایک پیپر لیتی ہے، اس پہ لکھتی ہے کہ میرے شوہر نے میری بات نہیں مانی، میں نے اسے ایک گزارش کی تھی، فرمائش کی تھی کہ داڑھی کاٹ کے آنا، وہ داڑھی کے ساتھ آیا، لہٰذا میں نکاح نہیں کرتی، میں گھر سے بھاگ رہی ہوں، اور مجھ کو ڈھونڈنے کی کوشش مت کرنا، جب تک آپ کو یہ خط ملے گا میں گھر سے بھاگ چکی ہوں گی۔ خط لکھ کے ٹیبل پہ رکھ کے اوپر پتھر رکھ کے جہاں پہ پیٹیاں روٹیاں رکھی ہوتی ہیں نا اس کمرے میں جا کے ہی چھپ گئی۔ دلہن بنی ہوئی ہے، اب برات باہر کھڑی ہے، بھنگڑے ڈال رہے ہیں، ویل کر رہے ہیں، بڑے جشن ہو رہے ہیں، اور جب برات سارے کام سے فارغ ہو کے پنڈال میں آ کے بیٹھ گئی، دلہا اسٹیج پہ بیٹھ گیا، ادھر جناب لڑکی کو بلاتے ہیں، دروازہ کھولو جلدی باہر آؤ، اندر سے کوئی آواز نہیں آ رہی، 2-3 بار آواز دی، لڑکی باہر نہ آئی تو دھکا دیا دروازے کو، دروازہ کھل گیا، دیکھا لڑکی غائب ہے، کھڑکی سے رسی باندھی ہوئی ہے، لڑکی لگتا ہے لڑکی بھاگ گئی ہے، ٹیبل پہ رکھا ہے پیپر، اس پہ لکھا ہے کہ میں اس لیے گھر سے بھاگ رہی ہوں کہ میں نے دلہے سے کہا تھا اپنی داڑھی کٹوا کے آنا، وہ داڑھی کے ساتھ آیا، مجھے وہ پسند نہیں ہے اور میں گھر سے بھاگ رہی ہوں، مجھے ڈھونڈنے کی کوشش مت کرنا، اور جب تک آپ ڈھونڈو گے میں گاؤں سے باہر جا چکی ہوں گی۔ لو جی ایک دم رونا پٹنا کوہرام مچ گیا، خوشی والے گھر میں ماتم بن گیا، سب لوگ اکٹھے ہو گئے، دلہا تک بات پہنچ گئی، دلہا کو خط دکھایا، بھائی یہ دیکھ لو، تم سے اس نے کہا تھا، تم نے کیوں نہیں بات مانی اس کی؟ اب دلہا بڑا پریشان کہ میں جب مذاق کر رہی ہے، اور یہ بھی کوئی بیوقوفی والی بات ہے، داڑھی کاٹ کے آنا۔ اب نا یہاں پہ انٹری ہوتی ہے اس لڑکی کی جس نے یہ ساری شرارت کی تھی، اس کے کان میں بات ڈالی تھی، اس لڑکی نے اس کی اپنی ماں کو ساری بات بتائی۔ اب اس کی ماں کہتی ہے اوئے ہوئے دہائی ہو گئی، ہمارے گاؤں میں تو آج تک ایسا کام ہی نہیں کوئی ہوا، اب کوئی برات آئے اور لڑکی بھاگ جائے، جو ہماری ناک کٹ گئی، تھو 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 تھو، ہم سے برداشت نہیں کر سکتے، ڈھونڈو لڑکو، جاؤ گاؤں سے باہر ڈھونڈ کے آؤ۔ وہ لڑکی کو آواز آ رہی ہے وہاں جہاں چھپی ہوئی ہے نا، اس بڑی ہنس رہی ہے، مسکرا رہی ہے کہ شاید میرا شوہر ابھی کہے گا میں داڑھی کٹوا کے آتا ہوں، آپ میری بیوی کو ڈھونڈ کے لاؤ تو میں شادی کر لوں گا۔ وہ کہتا ہے اچھا ہو گیا لڑکی نے اپنی اصلیت دکھا دی، میں تو بیوقوف تھا، اتنے سال سے پیار محبت کیا۔ اور اتنے میں وہ جو کزن تھی اس کی ماں کہتی ہے ہم تو یہ بات نہیں برداشت کر سکتے کہ برات گھر میں خالی ہاتھ جائے، لہٰذا میری بیٹی بھی جوان ہے، اسی کی عمر کی ہے، سگڑ ہے، خوبصورت ہے، ہمارے پاس دینے کو بھی کچھ بھی نہیں ہے، اگر آپ تیار ہیں تو میں اپنی بیٹی کو دلہن بنا کے لاتی ہوں، اور نکاح ہو جاتا ہے۔ لو جی سارا جو مجمع تھا نا بڑا خوش ہوتا ہے، تالیاں بجاتا ہے، اس لڑکی کی بڑی تعریف کرتا ہے، اس کی ماں کی بڑی تعریف کرتا ہے۔ چلاکیاں دیکھی ہیں، یہ ہوتا ہے شریکہ برادری۔ وہ لڑکی جناب فوراً لال جوڑا پہن کے، گوٹی والا دوپٹہ لائے کے اور ٹکیا بندی لگا کے آ کے بیٹھ جاتی ہے، نکاح ہوتا ہے اور اس کی شادی ہو جاتی ہے۔ ابھی نکاح ہو ہی رہا ہے، وہ لڑکی جب معلوم پڑتا ہے میرے تو جناب سب کچھ لٹ گیا، میں نے تو یہ ڈرامہ اس لیے کیا تھا کہ شاید میرا شوہر کہے گا میں داڑھی کٹوا کے آتا ہوں تو میری بیوی کو ڈھونڈ لاؤ۔ وہ بھاگی بھاگی نکل کے آتی ہے پیٹی والے اندر سے، باہر دیکھتی ہے شادی، اور کہتی ہے شادی نہیں ہو سکتی، یہ میرا دلہا ہے، میں اسے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ لڑکا کہتا ہے بیوقوف، تو یہ بات مجھے کتنی بار کہہ چکی ہے، میں کتنی بار سمجھایا تھا، یہ کوئی مسئلہ عام مسئلہ نہیں ہے داڑھی کٹوانا۔ یہاں پہ داڑھی کے ساتھ جو انسان خوبصورت لگتا ہے وہ داڑھی کے بغیر خوبصورت نہیں لگتا۔ دنیا کا جو سب سے خوبصورت انسان تھے نا ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، حضرت یوسف علیہ السلام تھے۔ وہ داڑھی ایک سنت ہے، کوئی مذاق سمجھا ہے تم نے؟ داڑھی کٹوا کے آنا، داڑھی کٹوا کے آنا، تم کو کتنی بار سمجھایا تھا؟ تم نے ایسی حرکت کر کے اپنا بھی مقام میری نظروں میں گرا دیا اور اپنے گھر والوں کا بھی۔ اب وہ لڑکی بھی شرمندہ، لڑکی کے ماں باپ بھی شرمندہ، اور جو لڑکی چلاک تھی اس کی شادی ہو گئی، وہ اپنے دلہا کے ساتھ پیا کر صدا گئی۔ ایسے واقعے ہوتے ہیں، شاید آپ یہ سمجھتے ہیں میں اپنے پاس سے گھڑتا ہوں، اپنے پاس سے تو گھڑتا نہیں ہوں، یہ واقعے مارکیٹ میں ہوتے ہیں۔ اس واقعے کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔